अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं अलग खबर। मैं हूं अली सरवर। बिलावल भुट्टो जरदारी की इन हाउस तब्दीली की तजवीज़ कितनी मौसर है, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे। क्योंकि बज़ाहिर तो नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान फासले बरकरार हैं, लेकिन बैकडोर राब्ते भी मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बार फिर ये तजवीज़ पेश की है और इसका कहा है कि जनाब पंजाब से आगाज़ किया जा सकता है। गो के नंबर पूरे नहीं हैं, 20-22 नंबर चाहिए होंगे और उस पर कमर ज़मान कारा साहब ने ये कहा था, एक टीवी प्रोग्राम में उन्होंने दावा किया था कि हमारे बहुत सारे लोगों से राब्ते मौजूद हैं जिनका ताल्लुक पीटीआई से है, तो हम आगाज़ कर सकते हैं पंजाब से। अब नून लीग की क़यादत सर जोड़कर बैठ गई है और इस पर मशावरत हो रही है कि क्या ये तजवीज़ आया, इस पर अमल दरामद हो भी सकता है या नहीं हो सकता। और दूसरी जाने पीडीएम का जो इजलास हुआ उसमें फजल रहमान साहब ने बिल्कुल 190 डिग्री का यू टर्न ले लिया है और पहले वो कहते थे हुकूमत को घर भेजे बगैर वो घर नहीं जाएंगे, ये दिसंबर आखिरी होगा। उसके बाद मिलियन मार्च की बात की गई और फिर जनाब जल से जुलूस की बात की गई और अब आखिर में बात आ गई है। उन्होंने कहा है कि जी हम इंतखाबात की 2023 में जो होंगे उसके लिए तैयारी कर रहे हैं, मुतहर्रिक करेंगे अपने कारकुनान को, अपने वोटर्स को, सपोर्टर्स को। इस पर हम बात करेंगे कि ये जो तजवीज़ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की है, इस पर नून लीग गौर कर रही है। क्या नून लीग में वोट को जो इज़्ज़त दो का बयानिया है आज भी कारामद है, या शहबाज शरीफ साहब का जो बयानिया है अब उसने जगह ले ली है वोट को इज़्ज़त दो के बयानिए की। क्योंकि कश्मीर में हमने देखा पीडीएम टूटने के बाद कितना नुकसान हुआ अपोजिशन को। अगर वहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग मिलकर इलेक्शन लड़ते तो वहाँ हुकूमत बनाई जा सकती थी। यही बात की बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी और उन्होंने कहा कि जी इन इख्तलाफात की वजह से बहुत नुकसान हुआ अपोजिशन को और हुकूमत के सामने एक तगड़ी जो अपोजिशन नज़र आती थी वो अब नहीं है। इसलिए हुकूमत की जानिब से अगर हम बात करते हैं तो रावी चैन ही चैन लिखता है, कोई भी ऐसी तहरीक मौजूद नहीं है, ना ही जो सियासी जमातें इक़्तिदार से बाहर हैं यानी अपोजिशन में मौजूद हैं वो इतनी तगड़ी नज़र आती हैं और ना ही उनका कोई लाया अमल ऐसा नज़र आता है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक बार फिर ये तजवीज़ दी है कि जनाब चेंजिंग लाई जा सकती है। यही आज का हमारे प्रोग्राम का टॉपिक भी और सवाल भी सबसे बड़ा यही है कि क्या ये इस पर कितनी मौसर है ये तजवीज़, तहरीक आदम एतमाद कितनी कामयाब हो सकती है। क्योंकि इमरान खान साहब असम्बली से वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले चुके हैं। इसी तरह हमने देखा कि सेनेट में भी हुकूमत कामयाब हो गई अपना सेनेट चेयरमैन लाने के लिए, हालांकि नंबर्स वहाँ मौजूद हैं अपोजिशन जमातों के पास यानी कि नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास, वो चाहें तो वहाँ से भी आगाज़ किया जा सकता है। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा है कि जनाब हम चाहते हैं पंजाब से शुरू किया जाए। उसके बाद राना सरोला साहब का बयान सामने आया इस तजवीज़ के बाद, उन्होंने कहा जी अगर पंजाब हुकूमत गिर जाती है तो 10 दिन के अंदर अंदर ही आप देख लीजिएगा वफाकी हुकूमत भी गिर जाएगी। और क्यों गिर जाएगी, जाहिर है पंजाब सबसे बड़ा सूबा है, अगर यहाँ से 2-3 फैक्टर ऐसे हैं जिसमें जहांगीर तरीन ग्रुप बहुत अहम है। जहांगीर तरीन ग्रुप की जानिब से अगर हम बात करें तो वो एक तरफ खामोश होकर हालात को देख रहे हैं कि हमें कितना फैसिलिटेट कर रही है ये हुकूमत इमरान खान की और कितना इनके खिलाफ जो केसेस थे उस पर जो दबाव में ले आए थे जहांगीर तरीन ग्रुप को, उस पर कितना अमल दरामद हो भी रहा है। अब देखना यह है कि ये अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की जो तजवीज़ है और इस पर हम बात करें जी, हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, मेंबर नेशनल असम्बली शाहिदा रहमानी साहब मौजूद हैं, उनके साथ आसिफ बाजवा साहब मुस्लिम लीग नून और मेंबर पंजाब असम्बली हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले दोनों खुशामदीद कहेंगे। शाहिदा रहमानी साहिबा, सबसे पहले आपकी जानिब आते हैं कि आपके चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक तजवीज़ दी है कि जनाब इन हाउस तब्दीली आ सकती है, तहरीक आदम एतमाद ला सकते हैं हम लोग अगर नून लीग हमारा साथ दे। तो आपको क्या लगता है कितना ही आसान है पंजाब में हुकूमत गिराना या वफाक में? बहुत शुक्रिया। देखें, पाकिस्तान पीपल्स चेयरमैन साहब ने जो बात कही बिल्कुल हकीकत पर मबनी है और आपको ये मालूम है कि नून लीग की पंजाब में अक्सरियत है और यही वजह है कि हमने इनसे पहले भी ये मुतालबा किया था और इस वक्त पीटीआई जो कि टूट फूट का शिकार है, मुख्तलिफ घरों में बट गई है और तरीन ग्रुप अलग हो चुका है। तो पॉलिटिकल मैं समझती हूँ विजडम यही होता है कि फौरी तौर पे मौके पे जाकर और फिर इस वक्त जो लोग हैं पीटीआई के और वो जो तब्दीली के नाम पर आए थे आज वो अपने हलकों में नहीं जा सकते हैं और यही वजह है कि आप देखें कि जितने भी बाई इलेक्शन हुए उसमें तकरीबन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग को कामयाबियां हासिल हुई हैं। तो अवाम तो इनको रिजेक्ट कर चुके हैं और वो मेंबरान जो अवाम से वादा करके आए थे वो भी आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन की तरफ देख रहे हैं
اور یہی ایک جمہوری طریقہ ہے. اس میں سمجھتی ہوں کہ یہ بہت ہی بہترین ٹائم ہے اور سیاست میں وقت جو ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہوتا ہے. اور اگر وقت پہ فیصلہ کیا جائے تو یہ ان ہاؤس تبدیلی یعنی پارلیمنٹ کے تھرو تبدیلی ہی جمہوریت کا حکم ہے اور ایسا ہونا چاہیے. اچھا، لیکن اس میں شاہدہ رحمانی صاحب ایک بات یہ بھی ہے جو نون لیگ کی طرف سے بھی کہا گیا ہے کہ جناب سینٹ میں تو ظاہر حکومت سے زیادہ آپ لوگوں کے ممبرز موجود ہیں، یعنی نون لیگ اور آپ کے، تو وہاں سے آغاز کیوں نہیں کیا جائے؟ جبکہ پنجاب کی اور آپ قومی اسمبلی کی بات کر رہے ہیں تو پہلے سینٹ کی طرف آ جائے جہاں آپ کے پاس نمبرز پورے ہیں. جی بالکل. آپ نے دیکھا کہ سینٹ میں ہمارے نہ صرف نمبر پورے بلکہ زیادہ تھے، لیکن جس طریقے سے آپ نے دیکھا کہ ہمارے کھلے عام دھاندلی ہوئی ہے اور کھلے عام جو ہے وہ ووٹوں کو چرایا گیا ہے، الیکشن کے نتائج کو بدلا گیا ہے. اب پہلا مرحلہ یہ ہے کہ ہم اگر پنجاب سے سٹارٹ کرتے ہیں اور پھر نیشنل اسمبلی اور سینٹ بالکل جائیں گے. اور میں اس میں کوئی وہ نہیں ہے کہ ہم کوئی سینٹ میں جانے سے گھبرا رہے ہیں. سینٹ میں آپ نے دیکھا کہ ہم کم ہونے کے باوجود نیشنل اسمبلی میں ہم نے کامیابی حاصل کی تھی. لیکن جس طریقے سے ایک اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کیا گیا، میں سمجھتی ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ کو اپنا رول جو ہے وہ بالکل غیر جانبدارانہ کرنا چاہیے. الیکشن کمیشن کو اپنا رول جو ہے غیر جانبدارانہ اور شفاف الیکشن کو یقینی بنانا چاہیے. یقینی بنانا چاہیے. اس پر آصف باجوہ صاحب آپ کیا کہیں گے کہ آپ کی قیادت سوچ رہی ہے اس بارے میں، جو خاص طور پر ان ہاؤس تبدیلی کی بات کر رہے ہیں؟ اور فاروق عادل صاحب بھی سینئر تجزیہ کار، دانشور بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر آپ کو خوش آمدید. جی آصف باجوہ صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ جی کہ آپ نے مجھے انوائٹ کیا اور وقت دیا. جی آصف باجوہ صاحب کیا کہیں گے ان ہاؤس تبدیلی کی جو تجویز ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے مجھے انوائٹ کیا اور وقت دیا. گزارش اور کی طرف جانا چاہوں گا. 2002 آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آواز آ رہی ہے آپ کی. 2002 میں جب آپ لیگ کی حکومت بنی تو اس میں ٹینیور پورا کیا گیا، لیکن ان ہاؤس تبدیلی کی گئی. جب 2008 سے 13 تک پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بنی تو پھر ٹینیور پورا کیا گیا، لیکن جی اچھا باجوہ صاحب شاید ٹیلی فون میں کوئی ڈسٹربنس ہے. تو صرف فاروق عادل صاحب آپ کو خوش آمدید ایک بار پھر. کیا کہیں گے سر بلاول بھٹو صاحب کی جو تجویز ہے ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے، تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے، آپ کو کیا لگتا ہے سر؟ شاہدہ رحمانی صاحبہ تو فرما رہی ہیں جی بالکل ہو سکتی ہیں، اتنے بڑے نمبرز موجود نہیں ہیں اور پنجاب میں ہم کر سکتے ہیں اور اس کے بعد پھر قومی اسمبلی کی طرف بھی جایا جا سکتا ہے. ہلو جی فاروق عادل صاحب. میں نے گزارش کی کہ آپ نے ابھی فرمایا کسی کا نام دیا ہے، کن کا ذکر کیا کہ تبدیلی آ سکتی ہے، کون ہے؟ سر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کہا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو سکتی ہے، ہم تیار ہیں، اگر نون لیگ بھی چاہتی ہے تو یقیناً اس پر کام ہو سکتا ہے اور پنجاب سے آغاز ہو سکتا ہے اس کا. جی اس پہ کوئی شبہ نہیں کہ یہ ایک جمہوری طریقہ ہے تبدیلی کا، اور اگر اس پر پیپلز پارٹی اور ان کی قیادت سوچ رہی ہے تو یہ ایک اس کا آپشن ضرور موجود ہے. لیکن ابھی آپ نے کسی خاتون کا ذکر بھی کیا، شاہدہ رحمانی میں ان صاحبہ کی آواز ایم این پہچان نہیں اے. سکا. جی شاہدہ رحمانی صاحبہ ہیں، ایم این اے پاکستان پیپلز پارٹی. اچھا، شاہدہ صاحبہ نے ابھی ذکر فرمایا کہ یہ ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے. لیکن انہوں نے یہ بھی اس کے ساتھ ہی بتایا کہ جب چیئرمین سینٹ کے الیکشن ہوئے تو سینٹ میں ووٹ خرید لیے گئے. تو جب ہم یہ کر رہے ہوں گے، تحریک عدم اعتماد لا رہے ہوں گے، تو کیا یہی پروسیس وہاں نہیں دہرایا جائے گا؟ تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہمارے ہاں تحریک عدم اعتماد عام طور پہ کامیاب نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ اس کی وجوہات شاہدہ رحمانی صاحب کو بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے کہ اس کے اندر صرف پارلیمنٹ کے اندر ایکٹیویٹی نہیں ہو رہی ہوتی، پارلیمنٹ سے باہر بھی کچھ طاقتیں ایسی ہوتی ہیں جو اس سے اثر انداز ہوتی ہیں. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آج تک کبھی ایسی کوئی تحریک عدم اعتماد کامیاب نہیں ہوئی جس کا اسٹیبلشمنٹ نے جس کا ساتھ نہ دیا ہو. اچھا تو سر اسی انتظار میں بیٹھ گئے سب. ہلو، تو اس کا مطلب ہے فاروق عادل صاحب کہ پہلے وہاں سے کنفرمیشن لے لیں، اس کے بعد پھر نون لیگ اور پیپلز پارٹی آپس میں بیٹھیں.
یہ نہیں، میں کنفرمیشن لینے کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں تو اس کے خلاف ہوں کہ آپ کسی پارلیمانی پارلیمنٹ سے باہر جائیں پارلیمنٹ کی کسی ایکٹیویٹی کے لیے، میں یہ نہیں کہہ رہا، لیکن ہمارے جو گراؤنڈ ریئلٹیز ہیں وہ یہی ہیں. تو جب گراؤنڈ ریئلٹیز یہی ہیں اور وہ ریئلٹیز تبدیل نہیں ہوئی تو ہم ایسی ایکٹیویٹی میں اگر جائیں گے تو یا تو ہمیں کوئی ایسی گارنٹی حاصل ہے، لیکن اگر ایسی گارنٹی حاصل نہیں ہے تو کیا یہ وقت کا ضیاع نہیں ہوگا؟ سر بڑا اچھا پوائنٹ ہے سر. آصف باجوہ صاحب سر کیا کہیں گے، آپ کی قیادت کیا سوچ رہی ہے جو اس تجویز پر عمل درآمد کرنے کے حوالے سے؟ سر میں عرض کرتا ہوں، دیکھیے پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کا سٹینس یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمیں پنجاب میں ووٹ فار نو کانفیڈنس لے کے آنا چاہیے اور اس کے بعد ہم مرکز کی طرف بڑھیں گے. بالکل. گزارش یہ ہے کہ پنجاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس 6 سیٹیں ہیں اور کیا یہ سمجھتے ہیں کہ 6 سیٹوں کی وجہ سے یہ ووٹ فار نو کانفیڈنس کو کامیاب کروا سکیں گے؟ کسی صورت ہمارے نمبر پورے نہیں ہوتے، نمبر 1. نمبر 2، اب سیکنڈ جو ان کی خواہش یہ ہے کہ جن کے پاس 7 سیٹیں ہیں، آئی مین ٹو سے پاکستان مسلم لیگ کا قائد اعظم گروپ، چوری شجاعت صاحب اور چوری پرویز الہی صاحب، کیا پاکستان تحریک انصاف کے بعد پاکستان مسلم لیگ نون اس بات کی متحمل ہو سکتی ہے کہ 6 سیٹوں والی پارٹی کو پنجاب کے وزیر اعلیٰ بنا دیا جائے؟ اور کیا یہ ممکن ہے کہ وہ ہماری بات ماننے کو تیار ہوں گے؟ جسٹ ایک ملاقات پرویز الہی صاحب کی آصف زرداری صاحب کے پاس لاہور میں بحریہ میں ان کے گھر چلے جانا اور یہ سمجھتے ہیں کہ وہ شاید تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو سکے. جہاں تک میرا علم ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمارے نمبر پورے نہیں ہوتے. دوسری بات یہ ہے کہ پرویز الہی صاحب بھی اس قسم کی غلطی کرنے کو تیار نہیں ہوں گے. تو پیپلز پارٹی والے ہمیں بتائیں کہ ان کی کیا اسٹریٹجی ہے، کیسے وہ یہ سمجھ سکتے ہیں یا کیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ پنجاب میں ووٹ فار نو کانفیڈنس کی تحریک 100% کامیاب ہو جائے گی. اچھا یہ بات باجوہ صاحب یہ جو بات کر رہے ہیں نا آپ، یہی بات میں شاہد رحمانی صاحب کی طرف، یہ آپ کا سوال اچھا ہے کہ جی آپ کو کہاں سے یا تو اتنے لوگوں سے رابطے میں ہیں شاہد رحمانی صاحبہ، کیونکہ 20-22 نمبر آپ کو چاہیے ہوں گے اور آپ نے ٹھیک ہے یہ تو آصف باجوہ صاحب جو بات کر رہے ہیں کہ جب آپ کے پاس اتنے نمبرز نہیں ہیں، یا پرویز الہی صاحب نے یقین دہانی کرائی ہے یا جہانگیر ترین گروپ کے جو نمبرز ہیں انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے، تبھی آپ نے یہ بات کی ہے، یا صرف یہ ایک جسے بات کر دی آپ نے سیاست میں جس طرح ہوتا ہے کہ یہ ایک بات کر کے اور آگے نکل گئے آپ؟ جی شاہد رحمانی صاحبہ. جی دیکھیں جس طریقے سے ابھی بات کر رہے تھے آصف باجوہ صاحب، جی آپ یہ دیکھیں کہ کوئی پولیٹیکل اس میں والی بات ہی نہیں نظر آ رہی کہ سیاست میں نہ تو ہم نے یہ کہا کہ ہمارا وزیر اعلیٰ چاہیے، ہم نے بھی یہ کہا کہ وزیر اعلیٰ بھی آپ کا ہوگا، ہم نے ہمیشہ اکثریت کی رائے کا احترام کیا، بڑے عہدے دینے کی پیشکش کی ہے بالکل آپ لوگوں نے. پی ایم ایل این نے جب نیشنل اسمبلی میں واضح اکثریت رکھی تو ہم نے اپوزیشن لیڈر اور جو ہماری پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا چیئرمین ہے وہ پی ایم ایل این کو دیا، یہ نہیں کہا کہ جی ہمیں دیا جائے. پیپلز پارٹی اس طرح کی سیاست پر یقین نہیں رکھتی. ابھی انہوں نے خود کہا کہ جی پرویز الہی سے ملاقات ہو جائے یا جہانگیر ترین سے. دیکھیں سیاست میں کوئی چیز ناممکن نہیں ہے. آپ نے دیکھا کہ نیشنل اسمبلی کا جو الیکشن تھا اس میں پی ٹی آئی واضح اکثریت کے ساتھ تھی اور آپ نے یہ دیکھا کہ ہم نے انہیں شکست دی اور اتنا شکست دی. تو اس وقت بھی ناممکن کہا جا رہا تھا کہ اس سیٹ پر پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ کامیاب ہو جائے گی. یوسف رضا گیلانی کی فتح یقینی نہیں تھی، غیر یقینی تھی سینٹ کے حوالے سے جو نیشنل اسمبلی کا الیکشن تھا، اور آپ نے دیکھا کہ اس غیر یقینی فتح کو ہم نے یقین میں بدل دیا. سیاست میں ہم سارے پتے ابھی سے ان کو کھول کے اس پروگرام میں بتائیں گے کہ اب کیا ہوگا کیا ہوگا. یہ تو جب لیڈرشپ فیصلے کرتی ہے، آپس میں بیٹھتی ہے، باہمی اتفاق ہوتا ہے، تو وہ چیزیں جو ہیں
یعنی پتے پیش کی آپ جاتی شو نہیں ہیں۔ کرنا چاہ رہے لیکن آپ نے یہ تجویز دی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بیک گراؤنڈ ہے اس کا۔ دیکھیں جب اگر تجویز دی ہے تو ہونا تو یہ چاہیے کہ ان کی لیڈرشپ جو ہے وہ بیٹھ کر اس کے اوپر اگر وہ چاہتے ہیں تو بیٹھ کر بات کریں۔ نہیں تو اس ہم یہ میں تھوڑی کہہ رہے ہیں نہیں کہ ٹھیک ہے ہمارے- شاہدہ رحمانی صاحبہ، ہمارے MCA کو لیکن اگر یہ وزیر سارا اعلیٰ کچھ بنا ہی دیں دیکھیں یا اسپیکر بنا دیں، ہم تو کچھ نہیں ڈیمانڈ نہیں کر ٹھیک رہے ہے آپ بڑے ہیں۔ عہدے دینے کو تو آپ بات تیار ہی ہیں، نہیں بڑے عہدے دینے کو آپ تیار ہیں، لیکن یہ سب کچھ کرنا تھا تو آپ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے کرتے، وہاں زیادہ موجود تھے آپ لوگ۔ دیکھیں کہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پر پاکستان پیپلز پارٹی نے کوئی علیحدگی اختیار نہیں کی۔ جو ان کا موقف تھا کہ جی استعفے دیں پیپلز پارٹی کو، آپ نے آج تک کیوں نہیں دیا؟ اس کا مطلب ہے کہ پیپلز پارٹی کے موقف کی جیت ہوئی کہ ہم نے کہا تھا کہ پارلیمنٹ میں رہ کر ہی لڑا جا سکتا ہے، اور آپ یہ دیکھیں کہ آج جے یو آئی ہو یا پی ایم ایل این یا دیگر ادر جماعتیں، وہ سب کے سب پارلیمنٹ میں بیٹھی ہیں۔ سر یہ بڑی یہ بالکل باجوہ صاحب یہ تو بڑی سمارٹ موو ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی، گیند ایک بار پھر آپ کے کورٹ میں پھینک دی۔ وہ کہتے ہیں جی دیکھ لیجئے استعفے دینے والی بات بھی تھی کہ آپ آغاز کرتے آپ نے نہیں کیا، اب عدم اعتماد کے لیے وہ کہہ رہے ہیں جی آگے بڑھیں ہم ساتھ ہیں آپ کے۔ اب میں عرض کرتا ہوں یہ ہے کہ اس وقت پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان مسلم لون دونوں ہی نیشنل اسمبلی میں بڑی اپوزیشن پارٹیز ہیں، یہ درست بات ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ مجھے قطعی طور پہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ کے خلاف یا اپنی اپوزیشن پارٹی کے خلاف ایک لفظ بھی نہیں بولنا چاہیے، لیکن میں اپنی آنریبل ممبر شاہدہ صاحبہ سے ایک سوال کا جواب دینا ان کو چاہوں گا۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک ڈیموکریٹک پارٹی ہے، پاکستان مسلم لیگ نون بھی ایک بہت بہترین ڈیموکریٹک پارٹی ہے، لیکن میں ذرا تھوڑا سا پیچھے جانا چاہوں گا۔ جب پچھلے ٹینیور میں پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے صادق سنجرانی صاحب چیئرمین تھے تو ان کو کس طریقے سے ان کی وفاداریاں تبدیل کی گئیں اور ان کو ڈکلیئر کیا گیا کہ ہم ان کو کس طریقے سے یہ لے کر کے آئے چیئرمین سینٹ۔ اس کے بعد بلوچستان اسمبلی میں انہوں نے جو کچھ کیا، کیا یہ باتیں یہ بھول گئے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ ہم بڑے ڈیموکریٹک ہیں۔ اگر ڈیموکریٹک ہے، بالکل یہ ڈیموکریٹک ہے، جو شریعتی پارٹی ہے، یہ میں کہتے ہیں کہ پنجاب میں پی ایم ایل این ایک شریعتی پارٹی ہے، ہم ان کو ہی چیف منسٹر بنائیں گے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیسے ممکن ہے، ہمارے پاس نمبر پورے نہیں ہے۔ سر باجوہ صاحب وہ کہہ تو رہی ہیں کہ پتے ہیں ہمارے پاس، جس طرح بلوچستان میں تبدیلی ہم کرا سکتے ہیں، سینٹ میں سنجرانی جیت سکتا ہے، تو ان کی اعتبار بھی تو کریں نا، کچھ مبہم رکھی ہوئی ہیں کچھ باتیں۔ نہیں میں عرض کرتا ہوں یہ کسی صورت ممکن نہیں ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کسی ایسی سازش کا شکار ہو کہ ہم کسی ایسے آدمی کو پنجاب کی چیف منسٹری دے دیں جس کے پاس 6 یا 7 سیٹیں ہوں۔ اگر ہم اپنی بات پہ قائم ہے، جب ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں چیف منسٹری نہیں چاہیے، ہم نے تو نہیں آپ کو غلط بیانی سے بات کر رہے ہیں، آپ غلط بیانی سے بات کو موڑ رہے ہیں۔ میری بات سن لیں۔ اچھا یہ باجوہ صاحب یہ بات کس نے کہی ہے کہ کاف لیگ کو دینی ہے انہوں نے وزارت یا آپ نے؟ وہ تو کہہ رہی ہیں جی ہاں یہ بتائیں نا تھوڑا سا آپ کھل کے۔ یہ بات یہی میں یہ نہیں کہہ رہا۔ اپنے اندر کے فوڈ بتائیں کہ آپ متحد نہیں ہیں اور آپ یہ کام نہیں کر سکتے، آپ اپنے اندر کے اچھا کرنا نہیں چاہتے، اس کا مطلب ہے شاہدہ رحمانی صاحبہ جو کہہ رہی ہیں باجوہ صاحب آپ کرنا نہیں چاہتے۔ سر نہیں ہم کرنا چاہتے ہیں۔ سر جب تک آپ بات سنیں گے نہیں پھر میرا موقف نہیں آئے گا۔ جی باجوہ صاحب، میرا موقف، میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی ہم سے ڈیمانڈ کرتی ہے چیف منسٹر کی، نہیں، لیکن اگر ہم پرویز الہی صاحب کو چیف منسٹر نہیں بنائیں گے تو وہ کیوں آئیں گے ہمارے پاس؟ اسپیکر تو وہ پہلے ہی ہے اس کے، اور اسپیکر کے بعد جو نیکسٹ امپروومنٹ ہوتی ہے، جو نیا عہدہ بنتا ہے وہ چیف منسٹری کا ہے۔ وہ کہیں گے مجھے کیا ضرورت پڑی ہے؟ سر تو پہلے باجوہ صاحب پہلے پوچھ تو لیں زرداری صاحب سے، ہو سکتا ہے کچھ اور انہوں نے، دیکھیں زرداری صاحب کی پولیٹکس سمجھنے کے لیے تو کہا جاتا ہے پی ایچ ڈی کرنا پڑتا ہے، اور فاروق عادل صاحب نہیں، یہ آپ کو غلط فہمی ہے، کچھ پی ایچ ڈی نہیں کرنا پڑتا۔ آصف زرداری صاحب بڑے اچھے پولیٹیشین ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے محترمہ شہید بے نظیر بھٹو کو، ان کے جب وہ زندہ تھی
तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चारों सूबों की पार्टी थी और चारों सूबों की जंजीर बेनजीर थी, लेकिन आसिफ जरदारी साहब के कुर्बान जाऊं और ऐसे लोगों को भी कुर्बान जाऊं जो आप लोग कहते हैं कि उनको भी पीएचडी करना पड़ती है, जो ऐसे आदमी का आपने नाम ले लिया जिन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को चारों सूबों से और कश्मीर से उठा के सिर्फ इंटीरियर सिंध की जमात उन्होंने बना दी। बहुत अच्छे जी, आप कैसे कह सकते हैं सर कश्मीर, चले ये देखें बाजवा साहब, चले ठीक है आपके तहफुजात होंगे। फारूक आदिल साहब, आप लगता है आपको ये जो शाहिदा रहमानी साहिबा फरमा रही हैं कि जी हम तो तैयार हैं और नंबर भी जाहिर है पत्ते शो नहीं करना चाहती, बाजवा साहब के जो तहफुजात है कि जी अगर 7 या 8 सीटें परवेज इलाही साहब यानी काफ लीग आती है तो जाहिर है स्पीकर तो ऑलरेडी वो मौजूद हैं, तो फिर क्या दो बातें पेश नजर रखनी बहुत जरूरी है। शाहिदा रहमानी पार्लियामेंट की रुकन है, हमें उनका एहतराम है, और बिलावल साहब जो है, बिलावल साहब, हेलो जी जी आवाज आ रही है सर आपकी, पीपल्स पार्टी के सरबराह हैं और वहाँ उसके पार्लियामानी लीडर भी हैं, उनका भी एहतराम है। लेकिन बात यह है कि आप 6 नशिस्तों के साथ आपकी तजवीज़ ये है कि पंजाब में तहरीक अदम एतमाद ले आए, बिस्मिल्लाह जरूर ले आए, लेकिन आप ये कहते हैं कि हमें कुछ पत्ते छुपा के रखने हैं। तो भाई जिसकी ताकत से आप तब्दीली लाना चाहते हैं पंजाब में, उसको एतमाद में तो ले। अब आपका कहना ये शाहिदा साहब फरमा रही हैं कि हमसे आके पूछें, तो भाई वो क्यों आपसे आके पूछें? आप तो सेनेट का इलेक्शन नहीं जीत सके थे, आपसे आके क्यों पूछें? सर वो कह रहे हैं यूसुफ रजा गिलानी साहब को जिस तरह जिताया है, चेयरमैन सेनेट का इलेक्शन आप हार गए थे ना, नहीं मेंबर जिस तरह बनवाया सर इन्होंने, वो मुस्लिम लीग नवाज के वोट से यूसुफ रजा गिलानी जीते थे। इनको पीपल्स पार्टी को याद रखना चाहिए कि वो असल वोट तो मुस्लिम लीग का था। देखिए ग्राउंड रियलिटीज होती है, आप उससे हटना नहीं चाहिए। आप प्रपोजल पेश कर रहे हैं तो आप पंजाब में अपोजिशन की जो अक्सरियती जमात है उसको कॉन्फिडेंस में लें। अगर आप ये बहुत संजीदा आपका मूव है, मेरा ख्याल है कि ये मूव संजीदा नहीं है। बुनियादी तौर पर जब ये बात पीपल्स पार्टी की तरफ से कही जाती है तो तीर और तलवार अपोजिशन की तरफ निकाला जाता है। ये जो आपका अपोजिशन इत्तेहाद है उसको निशाना तंज और तज़हीक बनाया जाता है बिलावल साहब की तरफ से। इसी तरह मुस्लिम लीग को तनकीद का निशाना वो बनाते हैं। बुनियादी तौर पर इस वक्त उनका टारगेट हुकूमत नहीं है, उनका टारगेट पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है। और ऐसा लगता है कि कोई ऐसी अंडरस्टैंडिंग उनके साथ हुई है या उनके साथ कोई ऐसे वादे वईद हुए हैं जिसकी वजह से वो अपोजिशन की कुव्वत को मुंतशिर करने पर लगे हुए हैं। सर किसने किए वादे वईद सर? जिसका एक सबूत हमें बलोचिस्तान में मिलता है कि बलोचिस्तान में 2 अफराद शामिल कराए गए हैं पीपल्स पार्टी में। सर शामिल कराए गए या नून लीग से वो तंग थे जिनके साथ जो रवैया रखा गया, वो तो ये कहते हैं। अब जिस आदमी ने डिफेक्शन करनी होती है वो कोई बहाना कोई उधर तो तराशता है ना। शाहिदा रहमानी साहिबा, ये तो फिर जो बात कर रहे हैं फारूक आदिल साहब भी और बाजवा साहब भी, सर इसमें सर गुजारिश ये है कि जनरल अब्दुल कादिर बलोच साहब और सनाउल्लाह ज़हरी साहब और उनके दोस्त जो हैं वो आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को छोड़कर उन्होंने पीपल्स पार्टी ज्वाइन नहीं की, उन्होंने आज से 2 साल पहले छोड़ दिया हुआ है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को। आज नहीं वो हमसे हमें छोड़ के गए। ये जरा ये क्लैरिफाई मैं करना चाहता हूँ, हम हमें छोड़ के नहीं वो गए, हमें वो उन्होंने पीपल्स पार्टी ज्वाइन किया, हमें छोड़े हुए 2 साल हो गए उनको। चलें जी, तो फिर फारूक आदिल साहब की बात की नफी हो गई कि जनाब किसी ने शामिल नहीं कराया, कराना होता तो पहले करा देते। इसका मतलब है कि वो नाराजगी थी उनकी। सर छोटा सा मुझे ब्रेक लेना है, ब्रेक के बाद फिर यहीं से हम बात करेंगे कि फिर ये स्मार्ट मूव जो है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की, फारूक आदिल साहब की बात मान ली जाए या आसिफ बाजवा साहब की, तो लगता है कि काबिल अमल नहीं है। पीपल्स पार्टी मजीद है अभी भी कि तब्दीली आ सकती है, हम अपने पत्ते मुबहम रखेंगे, आखिर में शो करेंगे। जिस तरह हम बलूचिस्तान में तब्दीली लाए, जिस तरह यूसुफ गिलानी साहब को जिता दिया, इसी तरह की बहुत सारी बातें हमारे पास हैं। यकीनन राब्ते होंगे उनके जहांगीर ग्रुप से भी या परवेज इलाही साहब से भी, तो किस तरह ये आगे बढ़ सकती है ये बात काबिल अमल है भी नहीं, इस पर मजीद बात करेंगे। लेकिन छोटे से ब्रेक की बात कहीं हो जाएगा, देखते रहिए अलग खबर।
प्रोग्राम में एक बार फिर खुश आमदीद। बिलावल भुट्टो की स्मार्ट मूव, जिस पर नून लीग और बाकी जो अपोजिशन जमातें हैं उनका रद्दअमल क्या है। इसमें एक अहम मसला जो है मैं अपने मौजूद मेहमानों के सामने रखना चाह रहा हूँ, वो है जी पीडीएम टूटने के बाद की जो कहानी है, और अब जो इजलास हुआ था पीडीएम का सरबराही इजलास, और जहाँ कराची में जलसे का भी ऐलान हुआ है, तो वहाँ तो अब गवर्नमेंट जाने की कोई बात ही नहीं कर रहे। वो तो अब बात कर रहे हैं कि जनाब 2023 इलेक्शन की तैयारियां की जाएं, और इतने ज़्यादा अगर तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं तो फिर होगा क्या, क्योंकि ये काबिल अमल इसका मतलब नहीं है। शाहिदा रहमानी साहब, इसका जवाब नहीं दिया आपने आसिफ बाजवा साहब ने जो पॉइंट उठाया था। देखिए जी, आसिफ बाजवा साहब ने एक बात की बलूचिस्तान की, तो बलूचिस्तान में इनको याद होगा कि हमारे कोई एमपीएम मौजूद नहीं थे। दूसरी बात की, इन्होंने सदर आसिफ अली जरदारी साहब के खिलाफ बात की, और आपको ये याद हुआ होगा जब 4 महीने धरने हुए और इनकी औसान पता हुए, तो वही शहबाज शरीफ जो कहते थे नाजेबा जबान इस्तेमाल करते थे, वो उनकी गाड़ी ड्राइव करके उनके लिए अनवर शाम के खाने तैयार कराए गए, और कहा गया कि जरदारी साहब ही सही है, वही असल लीडर है। ये सारी कौम ने देखा, और आज भी मुझे कहते हैं कि जो जरदारी साहब सियासत जिस तरह कर रहे हैं उस तरह मैं समझती हूँ इस वक्त कोई भी नहीं कर सकता। उन्होंने 2008 से 13 तक 5 साल पहली मरतबा पाकिस्तान ने अपनी पार्लियामेंट में मुद्दत पूरी की, और दूसरे पे भी टेन्योर पे जो हमारे तहफात से रिजर्वेशन थे, लेकिन हमने सबको बुला के इस मुल्क में जमहूरियत की दाखिल डाली। और आपने जब थर्ड टेन्योर 2018 में देखा कि इनकी दानिशमंदी ये थी कि ये इलेक्शन का बाइकआउट करके सबके सब ये जो आज पीडीएम में शामिल जमाते सब बाइकआउट करके पार्लियामेंट में ना जाने का ऐलान कर चुकी थी। कि यही वो हमारी लीडर के अंदर सियासी बसीरत और दानिशमंदी थी कि जिन्होंने फैसला किया कि जमहूरियत को नहीं डीरेल होने देना, हम पार्लियामेंट में भी जाएंगे और इनको एक्सपोज करेंगे। और खुदा ने इनको 3 साल के अरसे के अंदर बेहतरीन एक्सपोज किया पीटीआई को। और फिर ये पीडीएम जिन्होंने इख्तिलाफ इस बात पे किया था कि इस्तीफे दें, तो मैं इनसे सवाल पूछती हूँ कि आपके इस्तीफे का है, आप आज तक पार्लियामेंट में क्यों बैठे हैं? अच्छा, इनाउंस तब्दीली की बजाय ये जो तरीका है इस्तीफे का, इसका मतलब है कि पीपल्स पार्टी के मौक़िफ़ की मुस्तकिल तायीद होती जा रही है, और पीपल्स पार्टी की जो सियासी बसीरत है वो किसी जमात इसका मतलब नहीं आ है रही। बिल्कुल जी, इसका मतलब है आसिफ बाजवा साहब आप लोग तो फिर राह फरार इख्तियार कर रहे हैं और चाहते नहीं है कि उस्मान बुज़दार और खान साहब की हुकूमत जाए। हम तो ये समझते हैं। एक मिनट में कंप्लीट कर लूं। जी। आपने देखा नहीं कि जब बजट सेशन था और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ने पीएमएलएन के साथ बैठ कर लीडरशिप के साथ फैसला किया हम हुकूमत को टफ टाइम देंगे, और आपने देखा कि हमारे मेंबर्स पूरे थे और पीएमएलएन के मेंबर्स जो हैं वो तकरीबन 25 से 30 मेंबर गायब थे, और यही वजह हुकूमत ने आसानी के साथ बजट पास कर लिया। आसानी बजट पास कर लिया। और शहबाज शरीफ साहब लेकिन वो किसी की डेथ हो गई थी, वहाँ गए हुए थे गालिबन, और उनके साथ नहीं करें। अगर उनके साथ कोई इमरजेंसी हो गई थी तो आपके 25 से 30 मेंबर। तो ये तो बाजवा साहब, ये शाहिदा रहमानी साहब जो सवाल उठा रही हैं ये भी दुरुस्त है कि फिर तो आप लोग चाहते ही नहीं है और इस गवर्नमेंट को घर भेजना। ये मैं अर्ज करता हूँ मुझे पाकिस्तान की तारीख में कोई ऐसा बजट बता दें जो पास ना करवा सके हुकूमत। सर मज़ामत तो होती है, मज़ामत ही नजर नहीं आई। सर मेरी बात तो सुन लेना। आप ओपन रास्ता दे रहे हो, फिर कहेंगे जी पाकिस्तान की तारीख का। हमने हमारे मेंबरान ने वहाँ पे जो नुकात थे, पॉइंट ऑफ आर्डर थे, वहाँ पे सब लोगों ने अपनी स्टेटमेंट दी, अपनी तकारीर की, सारा कुछ किया। और इसके बावजूद क्योंकि उनकी अबदी अक्सरियत थी, ये बजट पास होना ही था, नंबर 1। नंबर 2, ये जो बात ना कि हम चाहते ही नहीं है, हम तो ये समझते हैं कि इस मुल्क को बचाने के लिए, इस मुल्क के अवाम के लिए, इस मुल्क के मजदूर के लिए, इस मुल्क के किसान के लिए, इस मुल्क के छोटे दर्जे के मुलाजमीन के लिए, कारोबारी तबके के लिए, सबके लिए जरूरी है। लोग बेइंतहा परेशान है। 75 पैसे पेट्रोल, 122 रुपए मिल रहा है। सर तो फिर घर भेजने का कोई, चले आपको एजेंडा बता दें। आसिफ बाजवा साहब, आप लोगों के जहन में क्या है जी? बिलावल भुट्टो साहब ने तो कह दिया कि जी, जैसे शाहिदा रहमानी साहब भी कह रही है इस्तीफे दे दें, इस्तीफे देने को आप तैयार नहीं। आदम एतमाद की वो बात कर रहे हैं तो आप कहते हैं नंबर पूरे हो ही नहीं सकते। मेरी बात तो सुन लेना। फिर रास्ता भी तो नहीं है सर कोई। मेरी बात सुन ले सर। इस्तीफे दे देते हैं कि ये कमिटमेंट कर ले कि ये सिंध असेंबली से इस्तीफे देंगे, हम पंजाब असेंबली से दे देंगे, लेकिन हमें ये कहते हैं कि ये तो फिर सर ये तो एतबार नहीं है इसका मतलब आपस में। आप पीपल्स पार्टी को कह रहे हो जी आपने पंजाब से अगर दे दिए तो पीपल्स पार्टी सिंध से नहीं देगी। इसलिए कि इनकी वहां पे तो हमें तो कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि हमारी तो यहाँ पे गवर्नमेंट ही नहीं है।
हम तो दे सकते हैं, लेकिन अगर ये इस तरीके से बाई इलेक्शन करवा दें, वो अगर एक सूबे में हम अगर रेजिग्नेशन दे दें, वो एक्सेप्ट करा के अगले दिन बाई इलेक्शन ऐलान करा दें, तो फिर आपने जो देखा कि जिस तरीके से बाई इलेक्शन में NA 75 में और PP 38 में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने धुंध डाली और बैलेट बॉक्स के उठा के ले गए, और वो जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स थे उनको किडनैप कर लिया गया, और उस वजह से ये सारी की सारी बातें फिर कैसे हम अफोर्ड कर सकेंगे सर कि ये बाई इलेक्शन करवावे। इसका मतलब है फिर तो बाजवा साहब, ये तो फिर फारूक आदिल साहब जो तस्वीर पेश कर रहे हैं तो वो दुरुस्त है फारूक आदिल साहब, फिर तो इसका मतलब है दोनों पार्टियां ही, इसका मतलब है आपको इनकी बातों से अंदाजा नहीं हो रहा कि पीपल्स पार्टी भी ज़्यादा स्मार्ट प्ले कर रही है, और वहाँ से हम नून लीग की तरफ से भी देख रहे हैं कि जी वो भी तैयार नहीं है, और दोनों ही चाहते ये हैं कि गवर्नमेंट मुद्दत पूरी कर ले। बिल्कुल इसी तरह की सूरत हाल है। इन दोनों जमातों का एक दूसरे पे एतमाद नजर नहीं आता, और उसकी वजूहात भी हम गिन सकते हैं, लेकिन हमें एक और मंजर भी देखना चाहिए। अभी हम खबरें सुन रहे हैं कि पंजाब में बल्दियाती इंतखाबात का अनाउंसमेंट होने जा रहा है। पंजाब अगर बल्दियाती इंतखाबात हो जाते हैं नेक्स्ट फ्यूचर में चंद माह में, तो उसके बाद हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 2022 में आम इंतखाबात हो जाएंगे। अच्छा, कब इस वक्त का आपको लगता है फिर? मेरी अर्ज सुन लीजिए, इसके इम्कानात हमें नजर आ रहे हैं। अगर हम तारीख को देखें पाकिस्तान की, तो 1977 में भुट्टो साहब की 1.5 साल की हुकूमत रहती थी, लेकिन उन्होंने कबल वक्त 77 के इलेक्शन कराए थे, और वो किस एजम्पशन पे कराए थे? उन्होंने इस एजम्पशन पे कराए थे कि अपोजिशन मुंतशिर है, तहरीक इंसाफ, तहरीक इस्तिकलाल और बाकी जो अपोजिशन की जो दीगर जमातें थी, जमात इस्लामी, मुस्लिम लीग वगैरह, इनके दरमियान शदीद इख्तलाफात थे। जमीयत उलमाए पाकिस्तान एक बड़ी पार्टी थी, वो भी तहरीक इस्तिकलाल के साथ थी। तो हिज़्ब इख्तिलाफ ने बड़ी हिकमत अमली के साथ अपने इंतशार को हाईलाइट किया, और भुट्टो साहब उस ट्रैप में आ गए और उन्होंने आम इंतखाबात का ऐलान कर दिया कबल अज वक्त। उसके बाद जो हुआ वो हमारे सामने तारीख है। वो इंतखाबात जो है वो मुतनाज़ा हो गए, उसके बाद पाकिस्तान की तारीख का रुख बदल गया। मैं ये फील कर रहा हूँ, मुझे ये अंदाज़ा हो रहा है कि इस वक्त भी हिज़्ब इख्तिलाफ, चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, किसी ना किसी दर्जे में अपने इख्तिलाफात को उभार के, उसको हाईलाइट करके वो ऐसा तासुर देना चाहती है कि अपोजिशन में फूट है, और ताकि हुकूमत कबल अज वक्त इंतखाबात की तरफ जाए। और अगर ऐसा जाती है, मैं समझता हूँ कि हुकूमत खसारे में रहेगी। अच्छा, आपको लगता है कि फिर हुकूमत खसारे में रहेगी? ये जो तासुर है फूट डालने के, तो बातें नजर आ रही हैं, लेकिन इसमें सर मैं जानना चाहूँगा, अब बाजवा साहब आप जो बात कर रहे थे, क्योंकि PDM का जो सरबराही इजलास हुआ है उसमें तो अब 29 तारीख को जलसा है कराची में, और फजल रहमान साहब ने साफ कह दिया है, पहले तो कहा करते थे जी इसके घर भेजे बगैर हम घर नहीं जाएंगे, धरना होगा, लॉन्ग मार्च होगी, और सब कुछ छोड़कर अब उन्होंने कहा जी 2023 इंतखाबात की अब तैयारी शुरू कर दें। इसका मतलब है कि घर भेजना नहीं चाहते। PDM के प्लेटफॉर्म से जो गुफ्तगू हुई है वो मैं कर रहा हूँ। कंफ्यूजन रखना चाहते हैं, कंफ्यूजन। जी बिल्कुल। अच्छा देखिए, बात यह है कि जिस तरीके से मियां शहबाज शरीफ साहब दोबारा PDM की उन्होंने मीटिंग कॉल की, और मौलाना फजल रहमान साहब ने वहां पे एंड पे ये ऐलान किया कि हम 29 अगस्त को कराची में जलसा करने जा रहे हैं। यही तो बात है। अगर आसो भुट्टो अपना बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये समझते हैं कि हमें टफ टाइम देना चाहिए गवर्नमेंट को, और जिस तरीके से सिंध में उनके MNA इस वक्त बहुत ज्यादा है, मेरे ख्याल 14 है शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जी, 14 जी PTI के 14 सिटी में, कराची सिटी में, और टोटल सिंध में उनके 22 MNAs हैं। ठीक है जी। तो गुजारिश ये है कि इस वक्त चाहिए तो ये था कि अगर ये कोई ऐसा जॉइंट वेंचर बना के गवर्नमेंट को टफ टाइम देना चाहते हैं तो इनको शामिल हो जाना चाहिए। छोटा सा इख्तलाफ ही था ना रेजिग्नेशन के मतलब, इस्तीफों के मतलब, तो उसको जब हमारे मकसद एक हो जाएंगे, जिस तरीके से मेरे भाई कह रहे थे कि जब 1977 की तहरीक थी और उसमें असगर खान और शाह महमूद नूरानी और उस वक्त 9 सितारे बने थे, कौमी इत्तेहाद बना था, हमें भी चाहिए कि PDM को इस तरीके से, जो थोड़ा सा इसमें इख्तलाफ है दो जमातों का जो चले गए हैं,
इनको चाहिए कि ये खुद पाकिस्तान के अवाम की ये उसको ज्वाइन करे और 29 अगस्त के जलसे में शामिल हो, ताकि हुकूमत को टफ टाइम दिया जाए और उनको ये बताया जाए कि अवाम आपकी पॉलिसियों से और आपकी बैड गवर्नेंस पे तंग हो गया सर। इसका मतलब है कि ये तो बात जो कर रहे हैं बाजवा साहब, फारूक आदिल साहब, इसका मतलब है एजेंडा फिर अब हुकूमत के घर जाने वाला तो निकाल दिया गया, बात हो गई जी महंगाई पे, गुर्बत पे, बेरोजगारी पे, और ये अब इलेक्शन की तैयारियां समझने शुरू हो गई हैं, इसलिए लोग अपने कारकुनान को मुतहरिक करने के लिए इस तरह के जलसे हुआ करेंगे। ये तो होनी चाहिए ना, ये बात ये तो होनी चाहिए। देखें, अब आप आखिरी साल शुरू हो गया गवर्नमेंट का, अब कौन सा अदम एतमाद और कौन सी चीज, ये पॉसिबल नहीं है। मैं ये समझता हूँ, यानी ये सारे बहुत सारे मामलात में ये तो फिर सियासी पॉइंट स्कोरिंग इसका मतलब है फारूक आदिल साहब जी, ये तो सियासी पॉइंट स्कोरिंग समझ रहे हैं इसको, इसका मतलब है आप बिलावल भुट्टो साहब की मूव ये सियासी पॉइंट स्कोरिंग नहीं होती पॉलिटिक्स में, और क्या होता है? तो पॉलिटिक्स सियासी पॉइंट स्कोरिंग नहीं होनी चाहिए। क्या हुकूमत पॉइंट स्कोरिंग नहीं कर रही है? जो अभी अपना वो एक रिपोर्ट लेके आए हैं सोशल मीडिया पर, और ये जो ट्रेंड्स वगैरह पर लेके आए, ये क्या है? हकीकत तो उसमें कुछ भी नहीं है, पॉइंट स्कोरिंग है। तो पॉइंट स्कोरिंग कौन नहीं करता? सब करते हैं। मेरे कहने का मतलब ये मेरा एक हंच है, सिर्फ तारीख के मुताले की रोशनी में, कि हिज़्ब इख्तिलाफ के अंदर किसी न किसी दर्जे में एक किसी न किसी लेवल पर एक अंडरस्टैंडिंग मौजूद है, और वो हुकूमत को मजबूर करके कबल अज़ वक्त इंतखाबात की तरफ लाना चाहती है, और हुकूमत उस तरफ आ रही है। और अब जब वो आ रही है तो फिर तरीके अदम एतमाद बेमानी हो जाती है। ये एक यूं कह ले कि ये एक दिखावा है, ये एक जकावा है कि आप ये दिखा रहे हैं, आपका टारगेट कुछ और है। पॉलिटिक्स में यही होता है। पॉलिटिक्स में ये होता है। यूसुफ दालिया साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, उनके सामने रखेंगे कि जनाब ये जो कुछ भी हो रहा है, जाहिर है अपोजिशन से तो कोई खतरा नहीं है। दालिया साहब, अब आप लोगों को, और रावी चैन ही चैन लिखता है, लेकिन दूसरी तरफ कारकर्दगी के हवाले से बात की जाए तो वो तो जाहिर है तगड़े जलसे होंगे अपोजिशन के, क्योंकि कारकर्दगी की जब बात करते हैं तो फिर बताने के लिए आपके पास भी कुछ नहीं होता। जी जी यूसुफ साहब। अच्छा अली भाई, ये आपस में जो इनका मामला था उनके पीडीएम की सूरत में हमारे सामने है, वो भाई साहब क्या कहेंगे? अब पीडीएम के प्लेटफॉर्म से अब सिर्फ इस तरह के जलसे ही होंगे, क्योंकि अब वो जो मफामती बयानियां हैं, कहा जा रहा है कि जी वो फिर वापस ऊपर आ गया है, और वोट को इज्जत दो की जो बात कर रही थी मरियम बीबी, वो एक बार फिर जो है ये पीछे हो गया है, और मफामती बयानिए के मुताबिक अब फैसले हो रहे हैं, और उसी पे कायल कर लिया है फजल रहमान साहब को भी, और कहा गया कि जी छोड़ दें इन बातों को। अब इस गवर्नमेंट का, इस तरह फारूक आदिल साहब फरमा रहे हैं कि आखिरी साल ही शुरू हो गया है, अब तो इसलिए आप लोग भी खामोश हो गए हैं, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से ये जो बात की गई है स्मार्ट मूव है, तो इसलिए सियासी जवाब दे रहे हैं आप, सीरियस आप भी नहीं है। जी बाजवा साहब। सर मुझे आपकी आवाज नहीं आई, अब आई है, आप जरा काइंडली जी मैं ये बात कर रहा हूं कि सर पीडीएम के प्लेटफॉर्म से जो गुफ्तगू हुई है, लगता यह है कि शहबाज शरीफ साहब ने भी कायल कर लिया है फजल रहमान साहब को, वोट को इज्जत दो एक तरफ हो गई बात, अब मफामती सियासत दोबारा ऊपर आ गई है, और आप लोगों ने इस कायल करने के बाद अब इसलिए जलसे वगैरह शुरू हो गए हैं, क्योंकि गवर्नमेंट का दायरा जिस तरह फारूक आदिल साहब फरमा रहे हैं आखिरी साल शुरू हो गया है, तो अब इस तरह की कोई भी मूव बिलावल भुट्टो जरदारी कितना ही कहते रहे हैं, वो नंबर भी हो सकता है शो कर दें, तो लेकिन आप लोगों ने करना नहीं है। देखिए बात ये है कि ये जो अक्सर है ना कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में मियां फाशिद साहब की मुज़ाहमती सियासत है और मियां शहबाज शरीफ साहब की मुफाहमती सियासत है, ये ऐसा कोई इशू नहीं है। ये हमारे खिलाफ सिर्फ प्रोपेगेंडा किया जाता है, और लोग इस बात पे, लोगों की सियासत जिंदा है कि हमारी पार्टी में कुछ अंदरूनी इख्तलाफात है। कतई तौर पे हमारी पार्टी ना इंतशार का शिकार है, ना फूट फूट का शिकार है, ना हमारा कोई रवैया मज़ामती है, ना हमारा रवैया को मुफाहमती है। हम तो हमारा एक ही है, मियां साहब का जो माटो है, जो अवाम के लिए है कि वोट को इज्जत दो, उस नारे से हम पीछे नहीं हटे। और ये गलत बात है कि मियां शहबाज शरीफ साहब मज़ामत छोड़ के और ये मुफाहमत की तरफ जा रहे हैं। नहीं, इसमें बाजवा साहब, लेकिन इसमें गुजारिश तो सुन लें सर, इसमें ये सबने देखा कि जिस तरह के आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन था, उसमें शहबाज शरीफ साहब ने हिस्सा ही नहीं लिया। हिस्सा तो दूर की बात है,
ایک ٹویٹ تک نہیں کیا, اس الیکشن کی کمپین میں شامل نہیں ہوئے, اس کا مطلب گروپ بندیاں تو ہے نا؟ نو کرتے طور پہ گروپ بندی نہیں ہے میاں. دیکھیے الیکشن کمیشن میں جو علی امین گنڈاپور کو وہاں پہ نوٹسز دیے, ان کو فائن کیے, اور پاکستان تحریک انصاف کے دیگر ایم این ایز کو, ایم پی ایز کو انہوں نے فائن کیے اور جرمانے کیے. میاں شہباز شریف صاحب جو الیکشن کیمپین ہے اس میں وہ قانونی طور پہ نہیں جا سکتے تھے. الیکشن کمیشن کی طرف سے پابندیاں تھی. وہ ایم این اے ہے پاکستان میں نیشنل اسمبلی میں, وہ قائد حسب اختلاف ہے. سر ایم این ایز تو آپ کے تھے سر, کافی سارے تھے وہاں پر, اور آپ کے ظاہر ہے وہاں شاہد خاقان عباسی اور بہت سارے لوگ دیگر گئے. اس طرح پیپلز پارٹی کی سینئر قیادت وہاں موجود تھی. ایک عام ایم این اے کا جانا اور ایک قائد حسب اختلاف ہو کر کے وہاں پہ جانا, یہ بہت ڈفرنس ہے. نہیں ڈفرنٹ تو ہے سر, قدغن تو کوئی نہیں ہے سر اس حوالے سے قانون کی. نہیں قدغن ہے, وہ کہتے ہیں کہ جائیں گے تو ہم آپ کو فائن کریں گے. آپ نے دیکھا کہ وہاں پہ سب لوگ گئے اور ان سب کو فائن کیا الیکشن کمیشن. تو سر ٹویٹ ہی کر دیتے, ایک ٹویٹ بھی نہیں کیا انہوں نے ایک کہ جی ووٹ دیں نہ دیں, کیا کریں کیا نہ کریں. سر بات یہ ہے کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مریم بی بی جو ہے وہ لیڈر ہماری نہیں ہے؟ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کی سینئر نائب صدر ہے. اور قطعی طور پہ آپ دیکھیں گے چند دنوں میں کہ یہ جو تاثر پیدا کیا جاتا ہے ہمارے خلاف, یہ لوگ اپنی سیاست کو زندہ رکھنے کی خاطر ہمارے اوپر الزام تراشی کرتے ہیں. دیکھیے یہ بات شہباز شریف صاحب نے اپنے انٹرویو میں کہی بڑی کلیئر کٹ کہ اختلاف رائے تو ہو سکتا ہے لیکن اختلاف نہیں ہے. اختلاف رائے ہو سکتا ہے لیکن اختلاف نہیں ہے. ہمارے اندر کہیں بھی کوئی اختلاف نہیں ہے. ہم کل بھی میاں نواز شریف کو لیڈر مانتے تھے, آج بھی میاں نواز شریف کو لیڈر آج بھی میاں صاحب کے بیانیے کے ساتھ ہیں, اس کا مطلب ہے آپ سب لوگ ان کے بیانیے کے ساتھ ہیں. یہ جو لاکھوں کی تعداد میں ووٹ پڑے ہیں, جو ہم دوسری بڑی پارٹی کی دیکھیں نا, کیا 5 لاکھ ووٹ لینے والے کو 27 سیٹیں, 6 لاکھ ووٹ لینے والے کو 27 سیٹیں, 5 لاکھ ووٹ لینے والے کو 6 سیٹیں. یہ میں آزاد کشمیر کی بات کر رہا ہوں سر. جی سر سن رہا ہوں بالکل, اور 11 سیٹیں پاکستان پیپلز پارٹی کی. سر میں آپ کو واٹس ایپ کر دیتا ہوں. نبیل کمول صاحب نے اے آر وائی میں وسیم بطامی کے ساتھ کہا جی 16 سیٹیں ہمارے ساتھ, انہوں نے 16 سیٹوں کا وعدہ کیا تھا, لیکن سر 11 سیٹیں دی. لیکن باجوہ صاحب لیکن اس پہ پیپلز پارٹی نے شوکات نوٹس دے دیا گبول صاحب کو. انہوں نے کہا جی اس طرح کی باتیں آپ اپنی طرف سے نہ کریں. یہ نہیں ہے, میں نے تو ایک سرسری کی بات کی ہے. میں نے اپنی طرف سے بات نہیں کی. وہ جو بات آئی ہے جو اس وقت نیشنل ٹی وی پہ یا ایک جو پرائیویٹ چینل تھا اس پہ آئی, اور اس کے بعد سوشل میڈیا پہ وائرل. نہیں تو سب جانتے ہیں سر, اس کو شوکات نوٹس دے دیا ہے پیپلز پارٹی نے, اور کہا ہے جی اپنی پاس سے بات کی تھی, کوئی ہمارے کسی سے کوئی سے رابطے نہیں ہے, کوئی سی بات نہیں. چلے سر, یہ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ واٹس مین بائی شوکات نوٹس ایٹ دس اسٹیج. وہ کیا کریں گے اور شوکات کا کیا مطلب ہو, اس سے پہلے بھی ہوتے رہے. میں ایسی بات نہیں کرتا. ٹھیک ہے, ان کا اپنا درمی بہت شکریہ. آصف باجوہ صاحب نون لیگ کے سینئر رہنما ہیں, ممبر پنجاب اسمبلی, ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے علاوہ شاہدہ رحمانی صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے ایم این اے موجود تھیں. فاروق عادل صاحب سینئر تجزیہ کار دانشور موجود تھے. جناب گفتگو آپ نے سنی. یوسف دالیہ صاحب کی بات ہم تک نہیں پہنچ سکی اور پروگرام کا چونکہ ٹائم ختم ہو گیا. ہم نے بات کی آج بلاول بھٹو زرداری کی ان ہاؤس تبدیلی کے حوالے سے جو اسمارٹ موو انہوں نے چل دی ہے, اور اس پر اپوزیشن کی دیگر جماعتیں مشاورت ضرور کر رہی ہیں, لیکن پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے جو بات سامنے آئی, ان کے جو سربراہ ہیں فضل الرحمان صاحب, ان کی شکل میں انہوں نے کہا ہے کہ جی 29 تاریخ کو کراچی میں جلسہ ہوگا, لیکن ہم تیاریوں کا ہم نے آغاز کر دیا ہے الیکشن 2023 کے حوالے سے. تو اس پر پتہ چل جاتا ہے کہ جی اب اپوزیشن جماعتیں کیا سوچ رہی ہیں, اور وہ کیا واقعی یہ چاہتی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی وفاقی حکومت کو ختم کر دیا جائے. آپ کے سامنے واضح ہو گیا. یہ تھا جی آج کا ہمارا پروگرام. اگلے پروگرام تک کے لیے علی سرور اور میری ٹیم کو دیجیے اجازت. مولانا کے بعد.